इनके पाकिस्तान के मरकज बहादुराबाद में फिर कौन आया, क्या प्रोटोकॉल लगाया गया और फिर इख्तलाफात इस हद तक शदीद क्यों हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर मिनिस्टर माउन खुसूसी मुशीर को फौरन इस्लामाबाद बुलाया गया। सब के सब हाजिर हो इस्लामाबाद के अंदर, चाहे वो मेयर कराची ही क्यों ना हो। क्या हुआ है वहां पर? एक नई पार्टी का झंडा, नई तहरीक चलाने का ऐलान, और उसके ऊपर आशीर्वाद किसका है, कौन ला रहा है उसे। मेयर कराची बहुत शदीद गुस्से में, हुकूमत की मशीनरी तेज हो गई, कराची को खंडर बना दिया गया। लाओ 5 साल का हिसाब लाओ। एक बहुत बड़ा लेटर मेयर को दिया गया। उसके बाद मेयर ने क्या किया है, ये बड़ी अहम बात है। आज के प्रोग्राम में हम आपको देने वाले हैं अहम खबर और तहलका खेज खबर। बहुत बड़ी बातें आज कहेंगे, तो इसलिए प्रोग्राम को आखिर तक जरूर देखिएगा। बहुत बड़े मसाइल खड़े हो रहे हैं और सियासत अब नए करवट बदल रही है, लेकिन उन सब के लिए जरूर यह है कि डरिएगा नहीं, झिझकिएगा नहीं, घबराइएगा नहीं, कोई लापता नहीं करेगा। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आइए अपनी गुफ्तगू आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। सबसे पहली और सबसे बड़ी अहम बात, 2 दिन पहले कराची के अंदर, बल्कि सिंध के अंदर मौजूद तमाम एमपीएस एमएनएस को यह कहा गया कि वो फौरन के फौरन इस्लामाबाद पहुंच जाइए। यह हुक्म बाकायदा पार्टी के चेयरमैन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से दिया गया था कि चाहे वो माउन खुसूसी हो, चाहे वो मुशीर हो, चाहे वो मेयर कराची हो, सबको हुक्म दिया गया कि सब के सब लोग इस्लामाबाद में आसिफ अली जरदारी के पास आना है सबको, और बिलावल हाउस, बिलावल वहां पर अहम बात करेंगे। यह अहम मोड़ इसीलिए था क्योंकि उसके लिए तमाम फ्लाइटें बुक की गई और गुज़िश्ता रात को तमाम के तमाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले सिंध के एमपीएस और एमएनएस, मिनिस्टर्स, मुशीर, माउन खुसूसी और तमाम एडवाइजर्स को वहां पर बुला लिया गया। जब उन्हें बुलाया गया तो उसके बाद अहम फैसले की सामने आए और अहम बातें अब सामने आना शुरू हुई है। और जो अहम बातें सामने आई है वो क्या हुआ है, उस मुलाकात के अंदर ऐवान सदर के अंदर न सिर्फ इन तमाम वजीरों मुशीरों को बुलाया गया था, बल्कि कई सफीरों को दावत दी गई थी, तमाम चोटी के सहाफियों को बुलाया गया था, पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बुलाया गया था। आखिर ऐसा कौन सा इतना बड़ा मामला, इतना कौन सा बड़ा इशू बना हुआ था कि जिसकी वजह से सबको दावत दी गई, एक एक शख्स को वहां पर बुलाया गया और कहा गया कि सब के सब लोग हाजिर हो। जी जनाब, वहां पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने स्टेज संभाला और एक प्रेजेंटेशन देने का फैसला किया। इस प्रेजेंटेशन के अंदर यह बताया गया कि सिंध 17 सालों के अंदर तरक्की करते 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 इतना ऊंचा चला गया है कि उसको कोई संभाल नहीं सकता। मैं मजाक नहीं कर रहा, वाकई में बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये बातें कही। उसने कहा कि आप ये देखिए कि यहां पर रेवेन्यू बोर्ड जो है वो 2010 के अंदर सिर्फ 10 अरब रुपए जमा करता था, 2011 के अंदर 28 अरब रुपए जमा कर रहा है, और आज 2025 के अंदर 26 के अंदर रेवेन्यू जो है वो सेल्स टैक्स की मद में 300 अरब से ज्यादा जमा कर रहा है। इसका मतलब ये है कि आप हमें ज्यादा जिम्मेदारियां दें और हमें ज्यादा बाइख्तियार करें। उन्होंने कहा कि जब सूबा इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो फिर आप एनएफसी में पैसे काटने की बात ना करें, बल्कि आप एफबीआर को ज्यादा अच्छा करें। आप हमसे इख्तियार आप ना लें, आप 18वीं तरमीम पे कोई समझौता नहीं होगा। अब आप कहेंगे ये काम सी बात है, नहीं, आप मेरे पिछले प्रोग्राम पे चाहिए। मैंने पिछले प्रोग्राम में आपको क्या बताया था? मैंने आपको यह बताया था कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह लफ्ज इस्तेमाल किया कि हमारी कारकर्दगी को बुनियाद बनाते हुए सूबे के अंदर मौजूद कुछ लोग हम वफाक को इस बात पे राजी कर रहे हैं कि वो सूबे में इख्तियारात और वसाइल का कंट्रोल ले ले। यानी कि इसका मतलब ये था कि बिलावल भुट्टो जरदारी इस बात से डरे हुए हैं क्योंकि उनकी कारकर्दगी बहुत ज्यादा बुरी है, तो फिर बहुत कराची को अलग सूबा बनाया जाए, बहुत सारे माइंस एंड मिनरल्स वफाक के पास दिए जाए, एग्रीकल्चर वफाक संभाले। यही वो बातें थी कि जो बिलावल भुट्टो जरदारी को जरूरी ये बात पड़ गई कि वो तमाम लोगों को जमा करे और जमा करने के बाद कहे कि देखिए सिंध तरक्की क्या कर रहा है।
ایک ڈر، ایک خوف کہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے اور اس ترمیم سے پہلے بلاول بھٹو زرداری رائے عامہ ہموار کرنا چاہتے ہیں، خصوصاً پنجاب کے اندر، خصوصاً اسلام آباد کے اندر یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نہیں جی کراچی کی سڑکیں بنی ہوئی ہے، یہاں پر تمام کا تمام نظام بہت اچھا ہے، یہاں پر پانی سب کے رہتا ہے، 17 سالوں میں ہم نے سب کچھ اچھا کر کے دے دیا ہے، اس لیے اب ہمیں نہ ٹوکا جائے اور بلکہ وفاق بھی ہمارے حوالے کیا جائے، اور وفاق صوبے کے حوالے سے کچھ نہ کرے۔ سندھ کاٹ کو بلاول بھٹو زرداری نے اسلام آباد کے اندر پہنچ کر یہ بات پہنچائی اور اپنے تمام مشیروں، وزیروں، تمام لوگوں کو وہاں جمع کر کر ایک انگریزی اسٹائل کی پریزنٹیشن دینے کی کوشش کی ہے، مگر ذرائع کیا خبر دے رہے ہیں؟ ذرائع کہہ رہے ہیں آزما کر تھک چکے ہیں، بتا کر تھک چکے ہیں، لیکن آپ سنبھلنے کا نام نہیں لے رہے۔ دوسری طرف معاملہ یہاں پر پہنچ چکا ہے کہ سندھ کے اندر اور کراچی کا میئر جو بہت ساری باتیں کر رہے ہوتے ہیں، ان کے اوپر نیب نے خط لکھ دیا، خط میرے پاس موجود ہے، جس میں نیب نے یہ کہا ہے کہ ذرا بتائیے، آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 5 سال میں ہم نے اتنے پیسے جمع کیے اور ہم نے اتنا زیادہ ترقیاتی کام کیا ہے، اپنے تمام کاموں کا ریکارڈ دیں۔ لیٹر خط میں لگا رہا ہوں صاحب، خط میرے پاس پڑا ہوا ہے، جس میں باقاعدہ نیب ان سے کہہ رہی ہے کہ 5 سال کا سب حساب کتاب دیں۔ ظاہر ہے حساب کتاب دیں گے تو پھر پھنس جائیں گے۔ اب حساب کتاب دینے کا معاملہ کون حساب کتاب دے گا؟ میں بھی آتا ہوں اس بات پر، کون دے گا حساب کتاب؟ کیسے دیں گے یہ حساب کتاب؟ اب یہ تب گئے، کل انہوں نے وہاں پر پریس کانفرنس میں کھڑے ہو کر کہا کہ نیب ہم سے حساب کتاب مانگتا ہے، دیکھیں وہ کس طریقے سے حساب کتاب مانگتا ہے۔ میرے بھائی، نیب تو حساب کتاب مانگ رہا ہے۔ اب بہت سارے لوگ اس حوالے سے سوچ رہے ہیں، ایک طرف بلاول بھٹو زرداری کلیریفیکیشن دے رہے ہیں، وضاحتیں دے رہے ہیں کہ نہیں ہم سے اختیارات مت لو، تقسیم مت کرو، صوبے کو اس کا حق نہ دو، یہاں کے لوگوں کو ہم سنبھالیں گے، بلکہ ہمیں وفاق بھی دو۔ دوسری طرف مرتضی وہاب کو نیب کا لیٹر آیا، لیکن ایسے نیب کے لیٹر تو بہت آ چکے ہیں۔ سندھ کا ایک وزیر ہے، اس کا نام آپ جانتے ہوں گے، شرجیل انعام میمن۔ سن 2008 کے اندر انہوں نے جب پہلا الیکشن لڑا تو انہوں نے اپنے اثاثے ظاہر کیے 43 لاکھ روپے، کتنے؟ 43 لاکھ۔ 2016 میں جب انہوں نے اپنے اثاثے ظاہر کیے تو کہا 17 کروڑ روپے، اس میں 44 لاکھ روپے کا ڈیفنس کے فیز 5 کے اندر بنگلہ تھا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں قانون یہ کہتا ہے کہ جناب آپ اثاثوں کی وہ قیمت بتا سکتے ہیں جس قیمت پر آپ نے خریدا ہوگا، تو انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے تو اتنے سالوں پہلے خریدا تھا، یہ صرف 44 لاکھ کا تھا۔ اور اب 2023 میں بھی جو جمع کروایا گیا اس کے اندر بھی وہ 44 لاکھ کا تھا۔ 2016 میں انہوں نے جو اثاثے دکھائے وہ اتنے تھے۔ اچھا خیر، میں بات یہ نہیں کر رہا تھا، بات یہ کر رہا تھا کہ ہوا یہ کہ ان کے خلاف ایک انکوائری چل رہی تھی اور اس انکوائری میں 3 بڑے اہم لوگ تھے کہ جو کہ ان کے فرنٹ مین کے طور پر آئے۔ نیب نے ان کے سارے ڈاکومنٹس رکھے اور بعد میں جس سرکاری نیب کے افسر کے پاس وہ ڈاکومنٹس 15 ڈاکومنٹس سے وہ تمام کے تمام چوری ہو گئے اور پھر نیب کا کیس بھی ختم ہو گیا۔ تو نیب خود کتنا زیادہ اس بارے میں قابل سمجھا جاتا ہے کہ وہ ان کو واقعی میں لیٹر دے رہا ہے اور اس کے خلاف کاروائی ہوگی۔ ماضی کی جو مثالیں ہمارے سامنے موجود ہے اس میں تو نہ ان کے خلاف باتیں بہت زیادہ کی گئی، الزام تراشیاں کی گئی، فرد جرم عائد کرنے کی باتیں کی گئی، لیکن بعد میں ان کی ہی فائلیں وہاں سے چوری ہو گئی اور باعث سبری ہو گئے۔ تو اب بھی اگر نیب خط لکھ رہا ہے تو کس لیے لکھ رہا ہے؟ اچھا یہ ایک بات میں بتا دوں، چیلنج مت کیجیے گا، ورنہ شرجیل انعام میمن صاحب کے حوالے سے جو میں نے بات کی اس میں میرے پاس بہت ساری کہانیاں ہیں، بے تحاشا کہانیاں، اور ساری کی ساری میرے پاس پروفز کے ساتھ موجود ہے، صرف ان کی نہیں کئی اور رہنماؤں کی بھی موجود ہے۔ یہ تو ایک بسبیل تذکرہ ذکر آ گیا تو میں نے ذکر کر دیا کہ ایسا ایسا ہے، ورنہ میں ذکر شاید اس وقت کی گفتگو ہے۔ میرا کہنے کا مقصد ہے ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر یہ نیب کے لیٹر آ رہے ہیں تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا واقعی میں نیب اس حوالے سے تحقیقات کر رہی ہے؟ نیب واقعی میں اس سارے معاملات کو دیکھنے کی کوشش کر رہی ہے؟ سب کو کراچی کے بچے کو پتا ہے، خود پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے ایم پی مرتضی وہاب کے سامنے ان کے منہ پر یہ بات کہہ چکے ہیں کہ بھائی یہاں تو کوئی بھی پروجیکٹ آتا ہے اس میں 60% تو کرپٹ ہو جاتا ہے۔ کیا یہ یوسف بلوچ نے ابھی پچھلے دنوں مرتضی وہاب کے چہرے پہ نہیں کہا تھا تمام کی تمام چیزیں ریکارڈ نہیں ہوئی تھی؟ اس کے باوجود بھی ہوتا ہے۔ چلیے خیر، یہ تو کرپشن کی ایک کہانی اور ایک پہلو پر ہے۔ اگلی خبر اس سے بڑھ کر میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اور بڑھ کر کیا بلکہ یہ تو معمول کی خبر سمجھیے۔ ایک بار پھر پی ایس پی نے بہادر آباد کے اندر انٹری دی ہے، لیکن اس بار وہ جاہو جلال، وہ لاہو لشکر کے ساتھ نہیں تھے، بلکہ صرف اور صرف چند لوگوں کے ساتھ آئے تھے۔ اس بار 2 کی بجائے ایک ہی صاحب آئے، یعنی مصطفیٰ کمال صاحب اور انیس قائم خانی ایک ساتھ آتے تھے، اس بار انیس قائم خانی صاحب ایک ہی آئے۔ وہاں پر انہوں نے کہا کہ جناب
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से महमूदाबाद से ताल्लुक रखने वाले लोग आज एमक्यूएम में शामिल हो गए। अच्छा, मैं देख ही रहा था कि एमक्यूएम में शामिल हुए हैं या पीएसपी में शामिल हुए हैं। खैर, आज एक बार फिर वहां पर एमक्यूएम का धड़ा मौजूद नहीं था, यानी कि एमक्यूएम पाकिस्तान के लोग मौजूद नहीं थे। अब ये बात समझ से बालातर है कि जनाब ये क्या दिन मखसूस हो गए, ये तमाम चीजें मखसूस हो गई है कि एक दिन एक, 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 एक दिन एक। क्या इन दोनों में मुफाहमत का रास्ता है? तो फिलहाल ये नजर नहीं आ रहा है। दूसरी तरफ सोहेल आफरीदी कराची तशरीफ लाए और उनके साथ हलीम आदिल शेख उनकी गाड़ी चला रहे थे और फहीम महमूद। अच्छा, फहीम को जानते हैं हम? ये फहीम साहब वो है कि जिन्होंने सिंध हाउस पर एक बार हमला करने का इनके ऊपर केस हुआ था। और आपको मालूम है इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा जब ये 2025 का इलेक्शन हो रहा था तो इन्होंने 2 फॉर्म जमा करवाए थे। एक फॉर्म जमा करवाया था एक जगह पर आईपीपी के नाम से, यानी कि वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में चले गए थे जब ऑपरेशन हुआ था। और उसके बाद ये मैं आपको कागजात उनके दिखा सकता हूँ, बहुत सारे शवाहिद भी दिखा सकता हूँ कि वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में गए और उसके बाद उसी इलेक्शन के अंदर उन्होंने वहां से कागजात नामजदगी वापस लिए और फिर पीटीआई की उस पर इलेक्शन लड़े। तो 2 इलेक्शन वो लड़े थे। खैर, लेकिन बहुत सारे लोग अब पाकिस्तान वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में जाने के बाद अब आकर पीटीआई के अंदर इस तरीके से जोश दिखाते हैं तो बंदा खुद शक में मुब्तला हो जाता है कि ये खेल हो क्या रहा है, कि है किस तरफ, जब अच्छा वक्त और बुरा वक्त, अच्छा वक्त बुरा वक्त। खैर, ये एक अलग कहानी है। अब इस हवाले से बहुत सारी खबरें मुझे देनी है, लेकिन अच्छा, नई पार्टी और नया झंडा और नई तहरीक, सॉरी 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 सॉरी, हमारे यहाँ पर तो तहरीक का एक एमक्यूएम भी एक तहरीक अपने आप को कहती है। महाजिर कौमी मूवमेंट से शुरू हुई, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर आई। सुन्नी तहरीक भी अपने आप को तहरीक कहती है, तहरीक लब्बैक भी अपने आप को तहरीक लब्बैक कहती है। लेकिन इसमें एंट्री हुई है एक अदाकार, सॉरी एंकर नहीं, सॉरी सहाफी नहीं, कुछ भी सही है, उनकी 3 शादियां हुई है, नहीं ये भी नहीं, इकरारुल हसन की बात कर रहे हैं जनाब। उन्होंने आज अनाउंस किया अपने लाल झंडे के साथ। अब लाल झंडे का मतलब आप समझते हैं? लाल झंडा, सुर्ख सलाम का मतलब शायद पता नहीं मालूम है इकरारुल हसन को नहीं। वो कहते हैं कि जनाब मैं कोई सरकारी ओहदा नहीं लूंगा, मैं कोई भी पार्टी का ओहदा नहीं लूंगा, बल्कि मैं कायदे तहरीक हूं, मैं कायदे तहरीक हूं और मैं सिर्फ तहरीक चलाऊंगा, मैं कोई पार्टी का ओहदा नहीं लूंगा और ना ही मैं कोई सरकारी ओहदा लूंगा। देखते हैं सूरज कितना आगे चलता है और कितनी रोशनियां फैलाता है और अच्छा, आमतौर पे सूरज की रोशनी से साया बनता है, लेकिन हमारे यहाँ जितने चढ़ते सूरज होते हैं ना वो किसी साये की वजह से बनते हैं। तो अब कितने ये साया किस हद तक बरकरार रहता है वो अब देखने वाला वाकया है। देखते जाइए आगे आगे होता है क्या। अभी के लिए दीजिए इजाजत।